हेलो दोस्तों, नमस्ते, सलाम, राम राम। एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। और आज जो मैं रिएक्शन करने वाला हूँ बहुत अच्छा टॉपिक है। टॉपिक का नाम बता देता हूँ आप लोगों को। क्या मर्द और औरत की नमाज में कोई फ़र्क है? क्या औरतें मस्जिद में नमाज पढ़ सकती हैं? हाँ यार, ये तो मतलब अलग चीज़ है, क्योंकि मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ से थोड़ी सी दूर पे एक मस्जिद है। तो मैंने देखा है अक्सर बहुत सारे भाई लोग रहते हैं जो मुस्लिम भाई हैं। मोस्टली मैंने उनको ही उस मस्जिद के पास देखा है, या शायद वो नमाज पढ़ने के लिए आते हैं या सजदा करने के लिए, वटेवर जो भी वो करने के लिए आते हैं, लेकिन मैंने कभी महिला को वहाँ नहीं देखा आज तक। तो ये मेरे लिए भी बहुत अच्छी बात रहेगी जानने के लिए, क्या मर्द और औरत की नमाज में फ़र्क है? क्या औरत मस्जिद में नमाज पढ़ सकती हैं या नहीं? ये पता चलेगा वीडियो देखने के बाद। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का वीडियो है। आई होप इससे बहुत सारी चीज़ें मुझे भी क्लियर हो जाएं, आप लोगों को भी क्लियर हो जाएं। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करना, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियो मिले तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। आज का रिएक्शन में स्टार्ट करता हूँ बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। 10वीं हदीस भी सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफक़ुन अलैह हदीस है। बुखारी में 869, मुस्लिम में 999। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान। ये जनाब इतनी क्लियर कट हदीस है कि मिजाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता मिजाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा कौन जानेगा? आपकी बीवियां। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान है, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो काम देख लेते जो मेरे जमाने की औरतों ने इजाद की हैं। ये सईदा आयशा का जमाना जो है वो आज 10 दिसंबर 2016 नहीं था। सईदा आयशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद 47 ईयर जिंदा रही हैं। 58 हिजरी में फौत हुई हैं। आपकी वफात के 50 साल के अंदर के जमाने की वो बात कर रही हैं। ये ना समझिएगा कि वो आज के जमाने की बात है। सईदा आयशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद कहती हैं कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज मौजूद होते, बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस, बुखारी 869, मुस्लिम 999। मिशकात में हदीस नहीं है, इसलिए मैंने मिशकात का नंबर नहीं बताया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों को मस्जिद में जाने से भी रोक देते। अंदाजा करें, औरत को इजाजत है मस्जिद में जाने। जिस तरह के बनी इसराइल की औरतों को रोक दिया गया था। यह है गामदी साहब, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, शेख अलबानी रहिमहुल्लाह, इमाम खुमैनी। यह है मिजाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद में जाने से रोक देते। और मेरा भी आज पॉइंट ऑफ व्यू यही है। आजकल ये जो नेट का फितना और तस्वीर का फितना है ना, मैं नहीं समझता कि आज के दौर में जब तक 100% कंफर्मेशन ना हो औरतें मस्जिद में इत्काफ करें जाके। और यार, इन लोगों का कोई इतबार है? लोगों ने कैमरे वेब कैम फिट किए हुए हो मस्जिद के अंदर, साथ ही मुल्हिका इमाम मस्जिदों के घर होते हैं, क्या पता चलता है? ये वहां पे जो औरतें बैठी हुई हैं उन्होंने मोबाइल भी रखे हुए हैं, वो तस्वीरें बनाती रहे लोगों की, औरतों की। लिहाजा मैं बिल्कुल इज्तिहादन इस हवाले से इस चीज का कायल हूं, फिक़ह हनफी के इस मसले का, कि इस दौर के अंदर औरतों को घर में ही इत्काफ करना चाहिए जब तक के कंफर्मेशन ना हो जाए। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है इत्काफ के हवाले से औरतों के। और बड़े बड़े स्कैंडल सामने आते हैं। ये मतलब स्कैंडल वाला लेक्चर नहीं है, वरना तो एक अलग से एक टॉपिक है। जिसको शौक हो तो यूट्यूब के ऊपर इस तरह की चीजें देख ले कि किस तरह तूफान बदतमीजी बर्पा किया हुआ है इस कैमरे के नेगेटिव इस्तेमाल ने। ये तस्वीर का जो फितना आज जिस तरीके से खुल के सामने आया, तो ये बड़ा क्रिटिकल इशू है। और जो इजाजत भी दी गई औरतों को वो सही मुस्लिम में हदीस है, मिशकात में 1060 उसका नंबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत मस्जिद में जाए तो खुशबू लगा कर ना जाए। अंदाजा करें आप और एक और मुस्लिम के तरीक में आता है कि जो औरत खुशबू लगाए वो मस्जिद में हमारे साथ नमाज ना पढ़े आके। खुशबू भी नहीं लगा के जा सकती। ये कहते हैं जी चेहरा खोल के जा सकती है। मुझे बताएं, खुशबू ज्यादा अट्रैक्टिव है या चेहरा? खुद सोचें। मिजाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझे। मैं बार बार वो वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूं। ये इस तरह तो पर्टिकुलरली है तो उनकी है अमीन हसन इस्लाही साहब और गामदी साहब की, ताकि उस तबके तक हमारी बात पहुंचे कि मिजाज की आप बात करते हो, मिजाज समझे ना। औरत मस्जिद में खुशबू लगा के ना आए। और इसी तरीके से सुनन अबी दाऊद में एक हदीस है, 1062 उसका मिशकात में नंबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों को मस्जिद में आने से मना मत करो, लेकिन घर में नमाज पढ़ना उनके लिए बेहतर है। अंदाजा करें, उस जमाने में भी मतलब मस्जिद में नहीं आ सकती है, मना भी मत करो, लेकिन घर में पढ़ना ज्यादा वाजिब है। एक ज़ईफ रवायत भी है, शेख अलबानी उसे हसन कहते हैं, कि औरत की जो घर की नमाज है वो मस्जिद से बेहतर है, और जो घर के कमरे की नमाज है वो सहन से बेहतर है, और कोठरी की नमाज जो है वो कमरे से बेहतर है।
تو یہ سپورٹیو ہے اس حدیث کو الحمدللہ. اب ذرا مزاج رسول کو آپ سمجھنے کے لیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ تو نماز کا مسئلہ تھا، اب ذرا صفا مروہ کے حوالے سے بھی ذرا سنیں. 11ویں حدیث موقوفاً ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. المصنف ابن ابی شیبہ دنیا میں صحابہ کرام علیہم رضوان کے آثار کا سب سے بڑا مجموعہ، اردو میں اس کا ترجمہ ہو چکا ہے، ہمارے پاس رکھا ہوا ہے. المصنف ابن ابی شیبہ میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 14,666 نمبر حدیث ہے، 14,666. ابن عمر کہتے ہیں کہ عورتوں کے لیے بلند آواز سے تلبیہ نہیں ہے حج اور عمرے کے موقع پر، حالانکہ ایک دفعہ بلند آواز سے لبیک اللہم لبیک کہنا ہوتا ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں یہ موقوفاً حدیث ہے، ذرا صحابی کا قول موقوفاً حدیث بن جاتی ہے، ان کے لیے تلبیہ نہیں ہے بلند آواز سے. المصنف ابن ابی شیبہ میں 12,952 اثر ہے، مسند شافعی میں بھی موجود ہے، بلکہ مسند شافعی میں تو اس میں باب بنا ہوا ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ صفا مروہ کی اور طواف کے درمیان رمل بھی نہیں کریں گی اور وہ صحیح میں بھی دوڑیں گی نہیں. المصنف ابن ابی شیبہ 12,952، مسند شافعی سنن کبریٰ للبیہقی میں ابن عمر کہتے ہیں صفا و مروہ کی صحیح میں دوڑنا اور طواف میں رمل کرنا عورتوں کے لیے منع ہے. اچھا، سنت ہے لیکن مردوں کے لیے. کیوں؟ پردے کی وجہ سے. دوڑیں گی تو ظاہر ہے ان کا سینہ جو ہے وہ چھلکے گا، تو طواف میں رمل بھی نہیں کریں گی. صفا مروہ میں وہ جو 2 گرین پٹیوں کے درمیان بھاگنا ہوتا ہے وہ نہیں بھاگے گی الحمدللہ. میں نے ارادہ کیا انشاءاللہ کچھ عرصے بعد میں عورتوں کے مسائل سے متعلق جو کوسچن آنسر سیشن ہے نا، اکثر چیزیں تو آج ویسے کور ہو گئی ہیں. عورتوں کی امامت کا مسئلہ، وہ غامدی صاحب نے یہ مسئلہ بھی اٹھایا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں جی عورتوں کی امامت ہے، وہ ذرا بتائیں نا سنن ابی داؤد کے اندر جو حدیث موجود ہے عورتیں عورت کی امامت کر سکتی ہیں، مردوں کی امامت کا ثبوت عورتوں کے حوالے سے کوئی ثابت نہیں. یہ میں الگ سے انشاءاللہ تعالی ڈسکشن کروں گا. اور اسی طریقے سے مصنف ابن ابی شیبہ میں ابن عمر کا یہ بھی قول موجود ہے کہ عورتیں اذان بھی نہیں دے سکتی اور اقامت بھی نہیں کہہ سکتی. یہ سارا مزاج رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ان کی آواز کا بھی پردہ ہے، سیدھی سی بات ہے. اور دل بے ایمان تے اجتا ٹیر، اگر کچھ نے گل نہیں مننی نہ بنو بھائی جی، اسی تو صرف سمجھا ہی سکنے ہیں نا کہ مزاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو سمجھا دیں کہ ماں باپ کو اف تک مت کہو. یہ تو نہیں مطلب گالی دے لو مار لو، بھائی یہ مزاج ہے کہ آواز کا بھی پردہ ہے تو باقی چہرے کا بھی پردہ ہوگا، باقی چیزوں کا بھی پردہ ہوگا. اچھا، لہٰذا اس حوالے سے مولانا اسحاق مدنی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ جو فیصلہ آباد والے تھے، انہوں نے ایک لیکچر کے دوران بلکہ کئی لیکچرز میں یہ بات ریپیٹ کی ہے کہ جی عورتوں کا صفا مروہ میں بھاگنا کو جو منع کیا گیا ہے یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے اور رمل میں ثابت نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں یہ صرف اجماع اور تواتر سے ثابت ہے. اور اس سے وہ بتانا چاہ رہے تھے کہ عورتوں اور مرد کی نماز کے اوپر جو فرق ہے، اس کے اوپر جو احادیث آئی ہیں اگرچہ وہ ضعیف ہیں لیکن تواتر کی وجہ سے مان لی جائیں گی. اور اس میں انہوں نے الزامی بات یہ کی، تو مولانا اسحاق صاحب کے شاگردوں کو میں نے بہت پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا موقف غلط ہے. میں نے احادیث پیش کر دی ہیں ابن عمر سے موقوفاً کہ صفا مروہ کی صحیح بھی منع، رمل بھی منع، اذان بھی منع، اقامت بھی منع، اونچی آواز سے تلبیہ بھی منع. یہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موقوفاً احادیث المصنف ابن ابی شیبہ میں سنن کبریٰ للبیہقی کے اندر موجود ہیں، مسند شافعی کے اندر موجود ہیں. لہٰذا مولانا اسحاق صاحب کا یہ موقف بالکل غلط ہے. باقی مرد و عورت کی نماز کے جو فرق کے حوالے سے میں اس کے بارے میں کوئی فائنل اوپینین ابھی تک اس طریقے سے ریکارڈ نہیں کروایا. میرا موقف فی الوقت غامدی صاحب کے ساتھ ہے اور اہل حدیث کا بھی وہی موقف ہے اکثریت کا کہ مرد و عورت کی نماز کا فرق نہیں ہے. بہرحال اس میں تحقیق کروں گا، ہو سکتا ہے اس میں مجھے کوئی موقف اور بھی مل جائے، اس لیے میں اپنی فائنل ورڈنگ اسی وقت ہی دوں گا انشاءاللہ جب میں اپنی تحقیق مکمل کروں گا. تو گائز علی بھائی کا بھی کوئی ایک دم ٹھوس اوپینین نہیں رہا ہے اس بات کو لے کے کہ عورتیں نماز پڑھ سکتی ہیں کہ نہیں مسجد میں جا کے یہ سب، لیکن انہوں نے بولا ہے مسجد میں جا سکتی ہیں، منع ہی نہیں ہے، لیکن اگر وہ گھر میں رہ کے پڑھتی ہیں تو وہ زیادہ بیٹر رہتا ہے کیونکہ لوگوں کو اٹریکشن رہتا ہے ان سب چیزوں کو لے کے، خوشبو کو لے کے، چہرے کو لے کے، تو جو وہ چیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ بھی اس کو نہیں کر پاتے، تو شاید اس لیے منع کیا گیا ہے. اور بھی 2-3 چیزیں تھیں جن کے لیے منع کیا گیا ہے. اذان نہیں دے سکتی ہیں مہیلائیں جو رہتی ہے. آئی ہوپ آپ کو اس سے بہت ساری چیزیں کلیئر ہوئی ہوں گی کیونکہ مجھے تو بہت کچھ کلیئر ہوا ہے، تبھی میں نے نہیں دیکھا. میں بھی کبھی جیسے 5 بجے کے سمتنگ ابھی بھی میں ویڈیو بنا رہا تھا، دوپہر کا 1:30 بج رہا تھا، 1:20-25 کے سمتنگ ہو رہا تھا، تو جو جان کی آواز آتی ہے وہ ایک پروش کے دوارا ہی جو آواز آتی ہے جان کی وہ رہتی ہے، کبھی بھی میں نے مہیلاؤں کی نہیں سنی ہے.
तो शायद इसके पीछे कुछ रहा होगा गाइस। तो यही सब है भाई ने जो बताया। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक जरूर करें, और अगर आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियो मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस।